बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, बहनों, दोस्तों, बच्चों, साथियों। मैं आज सबसे पहले अपने चाइल्डहुड की बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के आइकन को भी दबा दें, मेरा चैनल आप तक पहुंचता रहे। तो आज मैं अपने बचपन पे, माई चाइल्डहुड के बारे में थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। मेरा तल्लक लोअर क्लास या लोअर मिडल कुछ कह लें, छोटे तबके से था। मेरे वालिद छोटे थे जब उनके वालिद की डेथ हो गई। मेरे दादा जब फौत हुए हैं, तो मेरे वालिद सेल्फ मेड आदमी थे, लेकिन पढ़ने और पढ़ाने पे बड़ा गहरा यकीन रखते थे। मेरी वालदा और मेरी दादी, जिन्हें हम माँ जी कहते थे, वो भी बड़ी शौकीन थी। और माँ जी तो जुनून की हद तक थी। वो कहती थी कि मेरे बच्चे अगर पढ़ जाएं तो अच्छा है, ये ना हो कि किसी वजह से ये खानदान के दूसरे लोगों से कहीं पीछे रह जाए। चुनाचे इस सिलसिले में उनकी पूरी कोशिश होती थी कि हम पढ़ें और खूब पढ़ें। वैसे तो माँ की गोद इंसान की सबसे पहली दरसगाह होती है, लेकिन मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ जब मैं 4-5 साल का हो गया। ये शायद 56 या 57 की बात है। घर वालों ने फैसला किया कि इसे दाखिल करा दिया जाए किसी स्कूल में। सस्ते महंगे हर तरह के स्कूल थे। मुझे उन्होंने अपनी तरफ से एक बेहतरीन लाहौर के स्कूल में दाखिल कराया। 26 रुपये फीस थी। आपको 26 रुपये बड़ी मामूली रकम लगेगी, लेकिन उस वक्त मेरे वालिद साहब की तनख्वाह शायद 250-300 रुपया थी, और 250-300 रुपये में से 26 रुपये फीस को 15 रुपये दूसरे अखराजात, 40 रुपये निकालना बहुत बड़ी बात थी। और वो 26 रुपये आज के शायद 26,000 से भी बहुत ज्यादा थे। लेकिन शौक था सब घर वालों को कि बच्चा पढ़े, तवज्जो भी बहुत देते थे। मुझे दाखिल करा दिया गया। मैं मजे से उस स्कूल में जाना शुरू हो गया। जब मैं पहले दिन गया तो मेरी दादी, जो मां जी उन्हें हम कहते थे, उन्होंने बुलाया कि बेटा क्या हुआ स्कूल में। मैं कहा जी उन्होंने किताबों की ये लिस्ट दी है और वो क्या किताबें कल लेके आनी। कहते हैं ठीक है। अगले दिन किताबें आ गई। उन्होंने सारी किताबों पर नजर डाली, पूछा कुछ पढ़ाया। मैंने कहा नहीं, आज भी खेल खूल हुई है। तीसरे दिन क्लास में थोड़ा बहुत पढ़ाया गया। उन्होंने मुझसे पूरी डिटेल पूछी, क्या पढ़ाया है, कितने लफ्ज पढ़ाए हैं, किताब खोल के दिखाओ। मैंने किताब खोली कि जी ये यहाँ से यहाँ तक ये पैराग्राफ उन्होंने पढ़ाया है, सुनाओ। मैंने सुनाया। जहाँ से ये एक रूटीन बन गई। रोज मैं जब स्कूल से आता, खाना खाना, थोड़ी देर रेस्ट करना, और फिर माँ जी के पास आके बैठ जाना। माँ जी का अजीब मजाज था। हमारे घर में पंखे थे, 2 कमरों में लगे हुए थे। तो एक वो टेबल फैन, पेडिस्टल का अभी फैशन नहीं आया था, छोटे छोटे फैन होते थे टेबल फैन। वो कहीं वो रात ही को यूज होता था। घर का जो सबसे सीनियर आदमी था, उसके सामने वो पंखा चला दिया जाता था। किसी तक हवा पहुंचे ना पहुंचे, लेकिन एक ज़हनी तौर पे होता था कि पंखा लगा हुआ है, बस इससे ज्यादा उसका कुछ फायदा नहीं था। तो पेडिस्टल अभी नहीं आए थे, तो वो हमारे पास थे। लेकिन माँ जी कहते थे नहीं, पंखे के नीचे नहीं बैठना, पंखे की हवा बदन जलाती है, खराब करती है। ड्योढ़ी में आके मेरे पास बैठो। उन्होंने ड्योढ़ी में, जो घर से बाहर जाने वाली ड्योढ़ी थी, उसमें हवा खासी। उन दिनों दरवाजे भी ऐसे बने होते थे कि उनके ऊपर जगह होती थी खुली, रोशनदान की तरह, इसमें से हवा अंदर आ रही है। तो घर में एक सेन सा था, उस सेन और उसके दरमियान हवा चलती थी। तो वो कहते थे ये ताज़ा हवा है, बल्कि एक खास लफ्ज वो कभी यूज करते थे कि नरोई हवा है, ये बदन को बेहतर करती है। खैर, उस हवा में हमने चारपाई में उनके पास बैठ जाना, और जो जो स्कूल में हुआ है ना, वो उन्हें बताना। उन्होंने कहा ना ये सबक याद करने के लिए गए तो तुम खड़े होकर याद करो, तो मुझे सुनाओ। मैंने खड़े होकर याद करना, उन्हें सुनाना। उन्होंने एकदम टोकना कि नहीं, सही याद नहीं है, चलो सुनाना, दोबारा डाल के याद तैयार करो और मुझे सुनाओ। मैं दोबारा
انگریزی کا قاعدہ، جو انگریزی کا جو کتاب تھی وہ میں انہیں سنا رہا ہوتا تو انہوں نے کہنا اس کا معنی کیا ہے، اس کا معنی کسی کا نہیں آتا، تمہیں چھوڑ دو، مجھے اس پہ نشان لگاؤ، یہ لفظ نہیں آتے، انہوں نے رکھ لینا وہ 6 7 8 لفظ جو مجھے نہیں آ رہے تھے انہوں نے نوٹ کر لینا۔ میرے والد صاحب نے آنا تو انہوں نے کہا یہ بات سنو، کیا معنی ہے اس کا کیا معنی ہے، اس کا کیا معنی ہے۔ انہوں نے 6 7 5 جتنے لفظ ہوئے ان کے معنی بتانے انہوں نے میں نے کہا سن لو کیا معنی ہے، میں نے سننا۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے مجھے سننا، اب میں 6 7 میں کوئی ایک آدھ بھول جاتا، لیکن وہ اتنی ذہین تھی کہ وہ نہیں بھولتی تھی، وہ کہتی تھی اس کا یہ مطلب ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ مجھے وہ ریوائز کرتے وقت نا بڑی مددگار ہوتی، مجھے پڑھاتی پوری طرح، میتھ کا حساب سوال کراتی، اور سارا کچھ کرانے کے بعد نا میں دیکھتا کہ وہ کبھی کوئی پتہ نہیں کہیں مجھے کہیں کہ تمہیں نہیں آتا دوبارہ اسے سیکھو اور تیار کرو۔ میں سارا دن کرتا رہا۔ جب میں 5ویں 6ٹھی میں آیا تو میں نے محسوس کیا کہ مجھے شعور اس وقت تھوڑا سا آ جاتا ہے نا کہ وہ تو بالکل ان پڑھ ہے، انہیں تو ایک لفظ بھی پڑھنا نہیں آتا تھا۔ یہ تو میری مہربانی سمجھے کہ میں 5 سال 6 سال ان کے پاس پڑھا ہوں تو وہ بھی پڑھنا سیکھ گئی ہیں۔ جس دن وہ پہلے دن بیٹھی تھی انہیں تو الف بے کا پتہ ہی نہیں تھا۔ ابا جی نے وہ پاکستان ٹائم لگایا تھا تو اس کی خبریں بھی وہ بڑے مزے سے، اب میں جب 6ٹھی میں پہنچ گیا انگلش میڈیم اسکول سے پڑھا ہوا تھا تو انہیں میرے ساتھ ساتھ انگریزی ان کی اتنی امپروو ہو گئی کہ اخبار بھی پڑھ لیتی تھی، اور مزے سے اس کی خبروں کی سرخیاں دیکھ کے بعض اوقات فکرے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا مطلب ذرا سمجھنا تھوڑا سا ایڈیومیٹک سا سینٹنس ہوتا ہے، مشکل ہوتا ہے، تو انہوں نے میرے والد صاحب کو کہنا کہ بیٹا یہ بتاؤ اس کا معنی، یہ لفظ تو یہ ہے، ان کا یہ معنی بنتا ہے اس کا، تو انہوں نے کہا نہیں اس کا مطلب یہ ہے، وہ جو ایڈیومیٹک اس کی سینس بنتی ہے نا، تو انہوں نے بتانا، تو انہوں نے کہنا اچھا اب مجھے سمجھ آ گیا۔ تو میں حیران ہوتا ہوں کہ میری پہلی تربیت یا میری پہلی جو استاد تھی وہ میری ماں جی تھی، میری دادی تھی، اور وہ بالکل ان پڑھ تھی۔ آپ نے کبھی شاعری میں دیکھا ہے کسی بندے کو کہا ہے شعر سنا، تو وہ جب شعر سناتے سناتے کہیں زبانی اس کی ٹوٹ جاتی ہے نا تو ہم کہتے ہیں سکتا ہے اس شعر میں، یہ شعر دوبارہ ترتیب دو، اس میں خامی آ گئی ہے۔ وہ صرف سکتے پہ بلیو کرتی تھی، جہاں میں رکتا، جہاں مجھے تھوڑی سی رکاوٹ آ گئی، میں بیان نہیں صحیح طرح کر سکا، انہوں نے کہا تم نے تیار نہیں کیا، جاؤ بیٹا دوبارہ تیار کرو۔ اور ان کی تربیت کا یہ فائدہ ہوا کہ میں اس کے بعد کبھی رکا نہیں۔ MSc تک مجھے ہر چیز منٹوں میں تیار ہو جاتی تھی، اور مجھے پتا تھا اس میں سکتا بھی نہیں آنا چاہیے، اس میں رکاوٹ کوئی نہیں آنی چاہیے۔ اور میں آج بھی ان کا ممنون ہوں کہ میرے بچپن کی جو پہلی میری استاد تھی، صحیح معنی میں استاد تھی، انہوں نے مجھے سلیقہ بھی سکھایا، اٹھنا بیٹھنا بھی سکھایا۔ گھر کے دروازے پہ کوئی بیل ہو نا تو سب سے پہلے بھاگ کے جانا کہ وہ شریف آدمی باہر کھڑا، اسے انتظار نہیں کرنا چاہیے، چھوڑ دو سارے کام، پہلے جا کے اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں وہ نوٹ کرتی اور سکھاتی۔ تو بہرحال میں آج ان کا ممنون ہوں کہ میری پہلی درسگاہ، میری والدہ بھی بہت اس معاملے میں تھی، لیکن دادی میری تو حد سے زیادہ نا، وہ تو کین تھی، ان کو ہر وقت ہوتا تھا کہ بچہ پڑھ جائے، اور یہ اللہ کا احسان ہے، ہم سارے بہن بھائی بڑے ویل سیٹ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، اور یہ شاید ان کی دعاؤں اور ان کی محنتوں کا ثمر ہے۔ اللہ حافظ۔